रहमत आलमीन ऐ पढ़ूँ विच मोज़े विच नबी की अता नूर जनाब नहीं, ये मेरा मामूल नहीं था। मैंने वो फ़कत रहमत आलमीन पर मैंने 8 जुम्मों पर गुफ्तगू की है और उसका भी मैंने एक हिस्सा बयान किया है। कितने? अभी 3 हिस्से उसके बाकी हैं। वो एक हिस्से में से मैंने 4 जुज़ लिए हैं। 3 जुज़ों पर 2-2 मिसालें दी और आखिरी जुज़ कौन था? नबी रहमत की तकसीम। उसमें मैंने 20 लोगों को हिस्सेदार शामिल किया, उस पर मैंने मौजू को मुकम्मल कर दिया। फिर उसके 3 हिस्सों का इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर शुरू करेंगे। और ये मौजू जो है ना, ये इसका नाम क्या है? 3 महबूब चीज़ें। कितनी? अब आइए आका अलैहिस्सलाम की 3 चीज़ों का जिक्र करते हैं। ये सब बयान कर लेंगे, फिर इंशाअल्लाह इसकी तशरीह शुरू करेंगे अलग अलग इंशाअल्लाह, ठीक है ना। आका अलैहिस्सलाम क्या फरमाए? हुब्बे मा इलैया मिन दुनियाकुम। अब उस मजलिस में, जो मजलिस रब को बड़ी प्यारी लग रही है, और इतनी प्यारी मजलिस लगी या महफिल लगी कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम को हुक्मन फरमाया, तालीम दी, ए महबूब जल्दी जाओ और इस महफिल में खुद अपने आप को बिठाओ, जमाओ इनकी संगत में। वस्बिर नफ्सका मअल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाति वल अशी। अल्लाहु अकबर। हाय हाय। अब आका अलैहिस्सलाम जब मजलिस में बैठे, उनसे पूछा, उन्होंने जवाब दिया, तो आका अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन फरमाया मेरे सहाबा या मेरे क़यामत तक आने वाली उम्मतियों, तुम्हारी दुनिया में से मुझे 3 चीज़ें बड़ी पसंद हैं। कितनी? आपको भी पसंद होगी ना। ये तकरीर सुनने तक नहीं है, जुम्मे पढ़ाए जा रहे हैं, कब से चल रहे हैं, महफिलें हो रही हैं, महफिल मिलाद हो रहा है, 11वीं की महफिल हो रही है, महाना दर्स कुरान हो रहा है, हफ्तावार दर्स कुरान हो रहा है, तकरीरें, वाज़, खताबात, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। असल में चीज़ है अमल। क्या है? तुम सुन रहे हो, मैं सुना रहा हूँ। अभी मैंने सुनाना कि आका अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? कितनी चीज़ें आका ने फरमाया? हुब्बा इलैया मिन दुनियाकुम, तुम्हारी दुनिया में से मुझे 3 चीज़ें बड़ी पसंद हैं। पहली चीज़ क्या है? फरमाया अत्तय्यिबु, मुझे खुशबू बड़ी पसंद है। मुझे आका अलैहिस्सलाम, क्योंकि तशरीह में नहीं करनी, तशरीह में चला गया तो मेरी सारी चीज़ें रह जाएंगी, ये सारी चीज़ें रह जाएंगी। लेकिन एक जुमला ज़रूर कहूँगा, आका अलैहिस्सलाम को अगर तलाश करना होता ना कि सहाबी को या सहाबा को ज़रूरत होती कि नबी पाक को मिलना है, तो जिस गली से खुशबुओं के हुल्ले आते वहीं चल पड़ते। जिस गली और जिस बाजार में से आका सल्लम गुजर जाते, वो सारी गली, वो सारा बाजार, वो इलाका मुअत्तर हो जाता। आपका जिस्म आतर मंबा था खुशबुओं का, सर चश्मा था खुशबुओं का, खुशबुओं का चश्मा होकर फिर फरमा रहे हैं हुब्बा, मुझे पसंद है अत्तय्यिबु, खुशबू। क्योंकि मेरे आका को तो खुशबू लगाने की जरूरत नहीं थी, खुशबू को पसंद किया, खुशबू को लगाकर उम्मत के लिए तालीम बनाई। फरमाया सुन्नत मेरी होगी, हर मजलिस में इज्जत तेरी होगी। हाय हाय। लेकिन हमने खुशबू इसलिए से नहीं लगानी कि वाह वाह हो जाए, लोग कहेंगे क्या बात है जी, बढ़िया खुशबुआँ आ रही हैं, बढ़िया। बोलिए, वो मेरी दाएं जेब में पैसे होते हैं ना, जो अपना खर्चा होता है दुनिया का, तो खुशबू वाली शीशी उसी में होती है। तो बस आका कहीं कहते हैं जी वो आपके पैसों में खुशबू बड़ी आ रही है। मैं कहूँ पैसों से पूछो क्यों आ रही है, वो रुपये खुद ही बताएंगे कि खुशबू क्यों आ रही है। तो मेरी मिसवाक जो आपने वुज़ू वाली इधर वाली वो घर में होती है, लेकिन जब मैं सफ़र में होता तो वो मेरी जेब में होती है। तो वो कभी कभी इस्तेमाल होती है, सफ़र पर कभी कभी होता है, वुज़ू करना पड़ता है, ठीक है ना जी। तो घर में तो मुस्तकिल इस्तेमाल होती है। तो वो जब मैं अपनी खुशबू को लगाता हूँ ना मिसवाक, तो उसमें से खुशबू आती है। आए अल्लाह अकबर। आका अलैहिस्सलाम को खुशबू लगाने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन खुशबू को पसंद करके लगा कर, क्या पसंद करके और लगा कर उम्मत के लिए खूबसूरत तोहफा बना दिया। फरमाया खुशबू को मैंने पसंद किया है, हुब्बा मुझे पसंद है, तू भी पसंद कर। दाएं बाएं खर्च करता है, फजूल खर्चियाँ करता है, क्या तू महीने के बाद खुशबू पे पैसा नहीं लगा सकता मेरी सुन्नत समझ के? फरमाया सुन्नत मेरी होगी, अदा मेरी होगी, इज्जत तेरी होगी।
پسینے کے سمیلوں کے ہلے نہیں آئیں گے، خوشبو کی انشاءاللہ خوشبو ہی آئے گی انشاءاللہ۔ آقا نے کیسا فرمایا الطیب حبیبا، مجھے پسند ہے کیا؟ خوشبو۔ کیا آگے کیا فرمایا؟ فرمایا والنساء، فرمایا نیک بیوی، نیک عورت، نیک ساتھی مجھے بہت پسند ہے۔ کہ آج کل تا عورت آ رہی کہ میں داڑھی والے نال نہیں شادی کرونی، داڑھی منڈا ہونا چاہیے، ہائی لیول دا پہنچا ہوئے۔ یہ دے بندے بھی کہہ رہے ہیں جی کوئی اوہ جی عورت لبے جڑی پہنچی ہوئے۔ سبحان اللہ۔ امیر المومنین حضرت علی شیر خدا حیدر قرار باب مدینۃ العلم فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تیرے کپڑے پھٹے پرانے ہیں، بسیدہ ہیں، ذاتی مکان نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے، تنگی ہے گھر میں، حالات تیرے بڑے سنگین ہیں، لیکن میری علی کی بات سن، نیک عورت، نیک اولاد، نیک ہمسایہ اور مخلص دوست، بیوی نیک، اولاد نیک، ہمسایہ نیک، لیکن جب دوست کی باری آئی تو میرے علی نے کانٹا بدل دیا رضی اللہ تعالیٰ نے، فرمایا نیک نہیں، شرط نیک نہیں ہے، دوست کی گارنٹی نیک نہیں ہے، دوست کی گارنٹی مخلص ہے۔ تین نیک مخلص دوست اگر تیرے پاس ہے، میں علی کہتا ہوں تیرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، تو میری نگاہ میں امیر ترین ہے، تو میری نگاہ میں امیر ترین ہے۔ تو اس سے بھی بڑا کوئی امیر ہو سکتا ہے کہ پھر تیرے پاس نیک بیوی ہو، نیک اولاد ہو، نیک ہمسایہ ہو، مخلص دوستو۔ بہرحال ٹائم ہو گیا، بس یہ بات سن لیں، اس کے بعد انشاءاللہ آگے چلیں گے انشاءاللہ۔ فرمایا اب جملہ یہاں بھی ایک نکتہ ہے، ادھر نکتہ تھا من دنیاکم، اگر جتنے ہیں نا وہ یہی کہیں گے مجھے تین چیزیں پسند ہیں، لیکن نبی پاک نے فرمایا من دنیاکم، تمہاری دنیا میں سے، تمہاری دنیا میں سے، میری کوئی دنیا نہیں، میرا کوئی تعلق نہیں دنیا۔ یہ نصیحت ہے، یہ فکر ہمیں دیا، یہ تعلیم دی ہمیں نبی پاک کی زبان نبوت سے، یہ ہمیں پیغام مل رہا ہے تمہاری دنیا میں سے۔ اور آگے ایک اور بڑا نکتہ ہے، فرمایا تیسری بات جو مجھے پسند ہے نا حبیبا، وہ کیا ہے؟ فرمایا اس کا نام نہیں لیا، پہلے اس کی تشریح کی، فرمایا وجعلت قرۃ عینی، وہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اب یہ نکتہ بڑا ہے، پہلے اس کی تشریح کی، اس کی فضیلت بیان کی کہ مجھے کیسی پسند ہے، فرمایا وجعلت قرۃ عینی، قرۃ عینی، وہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ یہ کہہ کر پھر فرمایا فی الصلاۃ، اس کو نماز کہتے ہیں۔ کون تمہارا کیا ارادہ ہے جی؟ تقریر تو آپ نے سن لی اور میں ٹائم بھی ہو گیا، میں نے تمہیں تقریر سنا دی۔ نبی پاک نے فرمایا حببا الی من دنیاکم، اے میری امتی مجھے تین چیزیں تمہاری دنیا میں سے بڑی پسند ہے۔ اب تمہارا ارادہ اور میرا ارادہ کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا نیک عورت، خوشبو، اور جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، کیا فرمایا یہ مجھے بڑی پسند ہے۔ اے امتی، امت مسلمہ، اب تیرا کیا ارادہ ہے؟ تیری کامیابی، تیری کامرانی، تیری عزت، تیرا وقار، تیرا عروج، تیری بلندی، تیری جناب سہاری ہر خواہش پوری، ہر طرف ٹیکا، دبدبا، رو، بخشش، مغفرت، سارے پروٹوکول ملیں گے اگر تو یہ کر لیں کہ جو نبی کی پسند وہ تیری پسند، جو نبی کی ناپسند وہ تیری ناپسند۔ خدا کی قسم، نبی کا علم، نبی کی احوال، نبی کی ادائیں، نبی کی ہر چیز کے وارث اگر بنا ہے تو وہ صحابی بنا ہے۔ اٹھاؤ کتابیں، خدا کی قسم میرے آقا کے صحابہ نے آقا علیہ السلام کی ہر چیز کے وارث بن کر کے دکھا کر دنیا کے لیے مثالیں قائم کر دی۔ انشاءاللہ یہ گفتگو میں نے شروع کر دی ہے، تین محبوب چیزیں۔